बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोरल ड्रा में आज मैं आप लोगों के सामने एक बिज़नेस कार्ड बनाने जा रहा हूँ। प्रोफेशनल बिज़नेस कार्ड अगर आप बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोगों को क्या कुछ करना है, एक बिज़नेस कार्ड के लिए हमें क्या कुछ ज़रूरत होती है। बिज़नेस कार्ड के लिए आप लोगों को जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो आपके सामने सबसे पहले साइज़, उसका बैकग्राउंड, डाटा यानी कि टेक्स्ट और इमेजेस वगैरह। कोरल ड्रा पे आपको काम करना आना चाहिए और उसके बाद आप लोग अपना कार्ड बनाना शुरू कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसका साइज़ क्या होगा, यानी जो साइज़ हमें चाहिए वो क्या है। इसका साइज़ होता है 3.5 बाय 2, यानी 3.5 जो है इसकी चौड़ाई है, विड्थ है, जबकि इसकी लंबाई जो है, इसकी जो हाइट है वो 2 इंच में है। अगर आप इसको आप देखेंगे, ये जो मैंने बिज़नेस कार्ड बनाया है ये आपके सामने, अगर आप इसको ऊपर देखें तो आपको नज़र आ रहा है 3.5 बाय 2.0। फिर आपके पास बात आती है बैकग्राउंड की। आप लोग अपने टेक्स्ट के मुताबिक जो आपने कार्ड बनाना है उसके मुताबिक आप लोग बैकग्राउंड चूज़ कर सकते हैं। गूगल पे जाके आप लोग बहुत अच्छे अच्छे बैकग्राउंड तलाश कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने आज जो आपके सामने बिज़नेस कार्ड तैयार किया है ये मैंने तैयार किया है लूनर कंप्यूटर कॉलेज के लिए। तो आप लोग देख सकते हैं कि जैसे कि नाम से है लूनर, जिसके अंदर चांद की रोशनी जो है वो आती है, तो इसको मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड में यूज़ किया है। और इसके बाद अगर आप यहाँ पे गौर करें तो मैंने इसकी लाइट्स को यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इस तमाम जगह पे शिफ्ट किया है कि इस कंप्यूटर में भी। और ये अगर आप यहाँ पे गौर से और देखेंगे तो ये राना महताब के अंदर भी आपको यहाँ पे भी ये लाइट नज़र आ रही है। तो ये लाइट इफ़ेक्ट मैंने इसके अंदर डाला है। इसके साथ साथ मैंने इसके अंदर इमेजेस को यूज़ किया है, ये अपना लोगो डाला है यहाँ पे। तो आप लोग जो भी बिज़नेस कार्ड आप बनाने जा रहे हैं उसका लोगो आप लोगों के पास होना चाहिए, और लोगो ऐसा होना चाहिए कि आप उसको कलर दे सकें, जो कलर आप देना चाहते हैं बैकग्राउंड के हिसाब से। एक तो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए और दूसरा वो एडिटेबल होना चाहिए कि उसको जब आप चाहें आप जो कलर देना चाहें दे सकते हैं। जैसे कि आप लोग ये देख सकते हैं कि मैंने ये जो लोगो डिज़ाइन किया हुआ है इसके ऊपर मैं जो कलर देना चाहूँ मैं इसको वो कलर आसानी से दे सकता हूँ, मैं इसको जो भी कलर देना चाहूँ। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपके सामने है कि ये आपके पास लोगो हो ऐसा एडिटेबल, साथ में आपने जो जो आपने टेक्स्ट टाइप करना है वो टेक्स्ट हो, और उसके साथ अगर कोई इमेजेस आप लगाना चाहते हैं तो वो आप लोगों के पास हों। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने इमेजेस के लिए के एड्रेस के लिए मैंने ये इमेज लगाया है जो कि मैप के ऊपर होता है लोकेशन ज़ाहिर करने के लिए। वेबसाइट के लिए ये इमेज है, और ये आपके सामने यूट्यूब के लिए, व्हाट्सएप के लिए ये, और टेलीफोन कॉल के लिए ये आप देख सकते हैं। मैंने टेक्स्ट को जहाँ पे मुझे चाहिए था राउंड करना मैंने राउंड किया। ये सब डिपेंड करता है आपके उस कार्ड के ऊपर कि आप किस तरह का कार्ड कंपोज करना चाह रहे हैं। तो देखिए, आपको अगर मैं ये बताऊं कि ये मैंने कैसे लिखा है राना महताब आलम, इस राइटिंग के अंदर ये मैंने स्टाइल कैसे बनाया है, तो सिंपल बात ये है कि यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस इस्तेमाल नहीं की गई है। सिर्फ मेरे पास ये फॉन्ट है जो मैंने यूज़ किया है इधर। इसके लिए आप लोग देख सकते हैं इस फॉन्ट को यूज़ किया गया है। ये मेरे पास अल कलम उबैद फॉन्ट के नाम से एक फ़ॉन्ट है जिसको मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया हुआ है। तो आप लोग इस तरह से देखें, मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ, ये टेक्स्ट लिखा यहाँ पे, और अब मैं इसको यहाँ पे इस्तेमाल करता हूँ अल कलम उबैद को। तो आप ये देख सकते हैं कि ये आपके सामने वही राइटिंग आ गई है जो यहाँ पे इस्तेमाल की गई है।
اس کے بعد اس کے آؤٹ لائن کو یہاں پہ چینج کیا گیا ہے، اندر وائٹ کلر، جبکہ باہر یعنی لیفٹ کلک سے میں نے اس کے اوپر وائٹ اور رائٹ کلک سے میں نے اس کے اوپر بلیو کلر دے دیا ہے۔ اس کا جو میں نے آؤٹ لائن یوز کیا ہے وہ یہ تمام کے تمام نیچے والے آپشنز کو آپ نے آن کر لینا ہے، اور یہاں سے اس کو آپ نے 13 نمبر کو یوز کرتے ہوئے آپ نے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ میں نے سیم وہی آپ کے سامنے یوز کر لیا ہے۔ یہ آپ لوگوں کے پاس فونٹس ہوتے ہیں جو آپ لوگ انٹرنیٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ جو رائٹنگ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نیچے، لونر کمپیوٹر کالج کو کس طریقے سے میں نے راؤنڈ کیا ہے، تو آپ لوگ اس کو کیسے راؤنڈ کریں گے؟ تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، سمپل سا پہلے ایک عدد آپ نے سرکل لگانا ہے۔ یہ دیکھیں کہ یہ میں نے ایسے سرکل یہاں پہ لگا لیا ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، یہ اس کے مطابق سرکل لگ چکا ہے۔ اب جو بھی رائٹنگ مجھے یہاں پہ اس میں لکھنی ہے اس سرکل کے اندر، یہ ہم نے لکھ لیا ہے دس از ٹیسٹ ٹیکسٹ ٹو راؤنڈ۔ اس ٹیکسٹ کو سلیکٹ کیجئے اور اس کے بعد پھر ٹیکسٹ ٹو پاتھ پہ کلک کر کے اس کے اوپر کلک کر دیجئے، تو یہ ٹیکسٹ دیکھیں اس کے اوپر راؤنڈ ہو جائے گا، اسی شیپ کے اوپر آ جائے گا۔ اور اس کے بعد میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ اس ٹیکسٹ کے اس لائن کے نیچے آ جائے، دوبارہ اس کے اوپر کلک کیجئے اور یہاں سے اس ٹیب کو استعمال کرتے اس کو نیچے لے آئیے اور یہاں سے اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیجئے۔ اب دیکھیں یہ سرکل ڈیلیٹ ہو چکا ہے اور میرے سامنے یہ ٹیکسٹ آ چکا ہے اس شیپ کے اندر۔ میں یہی ٹیکسٹ یہاں پہ لاتا ہوں تو یہ آپ کے سامنے دیکھیں اس طریقے سے یہ یہاں پہ آ چکا ہے۔ اب اس کو میں نے یہ لائٹ ایفیکٹ میں کیسے دوں گا اور کلر کیسے چینج کروں گا یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ میں نے کیا کیا ہوا ہے، اندر میں نے اس کو بلیو دے کے باہر میں نے وائٹ کیا ہوا ہے، اور اس کو F12 دبا کے یہ اس کی جو بیہائنڈس ہیں آخری والے لیتے ہوئے اور اس کو میں نے 2 قدم بڑھا دیا ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس طریقے سے آ چکا ہے۔ میں اس کو ڈیلیٹ کر رہا ہوں اور اس کو آپ کو لگا کے دکھا رہا ہوں کہ یہ کیسے لائٹ ایفیکٹ آئیں گے اور کیسے ہم اس کو سیٹ کریں گے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کو تھوڑا میں چھوٹا کر لیتا ہوں۔ اور اس کے بعد سیٹ کر لیتے ہیں۔ اب ہم نے سمپل یہ کرنا ہے کہ یہ جو آپ لوگ دیکھ لے ہیں انٹریکٹیو ٹرانسپیرنٹ ٹول، اس کو آپ استعمال کیجئے اور یہاں پہ فاؤنٹین کلر کو یوز کرتے ہوئے سینٹر والا جو یہ آپشن ہے اس کو استعمال کر لیجئے، یعنی یہ جو لائٹ آ رہی ہے اس کے اندر سینٹر میں آپ اس کو یوز کریں گے، یہ سینٹر والے کو، اور اس کے بعد اس کو آپ یہاں سے کم کر لیجئے، یہ دیکھیں۔ تو جدھر آپ کو یہ لائٹ دینی ہے آپ اس کے اندر یہ ایفیکٹ ڈال سکتے ہیں، تو لائٹ بس وہیں پہ آ جائے گی۔ اپنے بزنس کارڈ کو آپ لوگ بنا سکتے ہیں، کسی قسم کا بھی خوبصورت سے خوبصورت بزنس کارڈ بنا سکتے ہیں۔ میں نے آپ لوگوں کو باقاعدہ طور کے اوپر اپنی ویڈیوز کے ذریعے کورل ڈرا کو سکھا دیا ہے اور سکھاتا ہوا آ رہا ہوں، تو آپ لوگ وہاں سے اس کو سیکھ سکتے ہیں۔ اگر کسی قسم کی بھی کوئی پرابلم ہو آپ مجھ سے بات کر سکتے ہیں کمنٹ کے اندر۔ آپ لوگ میرے ویڈیو کی سیریز کو دیکھیں، کورل ڈرا کا مکمل کورس موجود ہے میرے یوٹیوب چینل کے اوپر۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے سمجھ لیا ہوگا کہ کس طریقے سے آپ لوگ ایک بزنس کارڈ کو ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ لوگ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔